बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, मोमिना अली जिनको हुआ शौक स्कूटी सीखने का, और यहाँ पे मोमिना अली ने सोचा कि अब स्कूटी सीखनी है तो किससे सीखूं। यहाँ पर मोमिना को नज़र आया अपना शौहर। चलो जनाब, हमने वीडियो में देखा कि मोमिना सीख रही है स्कूटी अपने शौहर से, और दोनों हस्बैंड वाइफ खुशी खुशी एक फिल्मी पिक्चराइजेशन करवा रहे हैं स्कूटी चलाते हुए। स्कूटी आई या नहीं आई, मगर व्यूज तो आए। इसके साथ साथ जो चीज़ मुझे बहुत बुरी लगी वो आयशा का एक सीन है जिसमें उसने भी कहा कि मैं स्कूटी चलाऊंगी और स्कूटी सीखूंगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि पहले आयशा ने कहा हाँ यार मुझे स्कूटी चलानी है, इट्स मीन उसके लिए कोई हार्ड एंड टफ नहीं है स्कूटी खरीदना। अब यहाँ पे स्कूटी चलानी भी थी, जाहिर है सीखनी है। अब सीखने के लिए आयशा को कुछ भी नहीं मिला, तो आयशा ने सोचा जब मोमिना सीख रही है स्कूटी तो मुझे भी सीखनी चाहिए, और सीखूं ना सीखूं अगर मोमिना चला भी रही है स्कूटी और वीडियो बन रही है तो डेफिनेटली मैं क्यों पीछे हटूं। यहाँ पर फौरन आयशा बैठ गई स्कूटी चलाने के लिए अपने भाई के साथ। अब यहाँ पर जब मैंने ये पूरी वीडियो देखी तो ऑब्वियसली मुझे अच्छा नहीं लगा, बहुत ऑफेंसिव लगा, और मैंने कहा अब मैं चुप नहीं रहूंगी, यहाँ मुझे बोलना है। यहाँ किन के लिए बोलना है? यहाँ मुझे अपने आने वाले छोटे बच्चों के लिए बोलना है, यहाँ मुझे उन टीन एजर्स के लिए बोलना है जो हर गलत चीज़ को इन इन्फ्लुएंसर के चैनल्स पर देखकर अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। क्या हम नहीं जानते हमारे सोसाइटी में, बल्कि हर सोसाइटी में बहन भाई का रिश्ता एक मुकद्दस रिश्ता है, और इस रिश्ते में एक रिस्पेक्ट होती है, एक ऑनर होता है और मोहब्बत होती है। मियाँ बीवी का रिश्ता एक बिल्कुल डिफरेंट रिश्ता है, और भाई और बहन का रिश्ता एक पाक रिश्ता है, सभी समझते हैं। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आयशा साहिबा स्कूटी चला रही हैं और पीछे अली साहब बड़े मज़े से जाके बैठ गए। इसी तरीके से मोमिना ने जब स्कूटी चलाई तो अली उसको स्कूटी चलाना सिखा रहा था। मोमिना और अली का मुझे कुछ इतना बुरा नहीं लगा, मगर जैसे ही आयशा स्कूटी पे बैठी और अली पीछे बैठा तो ये बहुत ऑफेंसिव लग रहा था। बहन आगे बैठी है, भाई उसको सिखा रहा है बाइक चलाना। अगर तुम यहाँ पे किसी गाड़ी को सीख रही होती तो मुझे बुरा नहीं लगता, अली कार अगर आपको सिखाता तो कहीं से भी बुरा नहीं लगता, लेकिन स्कूटी पे मुसलसल जो है धक्के लग रहे हैं और ऐसे पोज से आप बैठ रहे हो जो किसी भी तरह से मुनासिब नहीं है बहन और भाई का इस तरह से बैठना। आगे आप लोग खुद भी बेटर समझ सकते हैं, मैं हर बात यहाँ पे ऑन स्क्रीन नहीं बता सकती। सो फ्रेंड, यहाँ पर इन लोगों को समझाने के लिए इनके घर में इनकी अम्मा मौजूद है माशाल्लाह। वैसे वो घर में सारे काम खुद करती हैं, इनकी औलादें घर में पड़ी सोती रहती हैं, वो खाने भी बनाती हैं। फिर इनके बच्चों को उन्होंने पाला है, अपने बच्चों को उन्होंने पाला है बचपन से जवानी तक, इवन कि उनकी शादियां हो गई, उनके बच्चे हो गए। अब भी वो क्या कर रही हैं, इनके आपस के जो दरमियान के डिस्प्यूट्स होते हैं उनमें वो दोस्ती कराती हैं, उनको सॉल्व करती हैं। और यहाँ तक कि मैंने ये भी देखा कि अभी के वीडियो में आपने देखा कि जहाँ पर आयशा ने ट्रोल किया मरियम को हेयर बैंड लगाने पे कि ये सिर्फ मुझ पे अच्छा लगता है, अगर वेट कम होगा तो ये अच्छा लगेगा, तो यहाँ पर उनकी अम्मा ने फौरन देखा कि मेरी बेटी का दिल दुख रहा है, तो उन्होंने कहा नहीं अपनी मर्जी से कर लो, जो कुछ पहने अच्छा लगता है उस पर। तो यहाँ पर उन्होंने अपनी बेटी को सेटिस्फाइड किया, मरियम को खुश कर दिया। तो वो यहाँ पे क्यों नहीं देख पाए कि एक गलत काम हो रहा है, मैं अपने बच्चों को मना करूं और आयशा को समझाऊं कि आयशा शर्म कर लो बेटा, तुम में शर्म नहीं है मगर मुझ में है, तुम्हारा भाई है, उतर जाओ स्कूटी पे से, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है स्कूटी पे आगे बैठने की। अगर सीखना ही है ना तो पहले मोमिना सीखे फिर उससे सीख लो, थोड़ी तमीज़ रखो। मगर यहाँ पे अम्मा भी चुप करके बैठी रही। अम्मा घर में थी, अम्मा को देखना चाहिए था कि हो क्या रहा है, और अगर उस वक्त तक नहीं पता तो जब बाद में इनको पता चला तो उस वक्त मना करती। वीडियो घर में भी इनके यहाँ पहले चलती है, उसके बाद अपलोड होती है, तब भी उन्होंने मना नहीं किया। तो यहाँ पर मैं ज़रूर इस बात को कहूँगी कि बड़ों का बहुत ही लीड रोल होता है अपने बच्चों को किसी भी चीज़ के लिए मना करने के लिए या उनको तमीज़ सिखाने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पर कहा गया आयशा गिर गई, स्कूटी से गिर गई। स्कूटी से गिरने वालों का हाल या मोटरसाइकिल से गिरने वालों का हाल आयशा को नहीं पता, इसलिए बड़े मज़े से उन्होंने कहा कि आयशा गिर गई, जबकि इसमें आधे से ज़्यादा चीज़ें बनावटी भी हैं। यहाँ पे
میں کہتی ہوں ٹھیک ہے، عائشہ جس طریقے سے بیٹھی تھی، ایک تو وہ ٹائٹ کپڑے پہنتی ہے، ٹھیک ہے وہ تو چلو ٹھیک تھا، اس کا اپنا تماشا تھا، لیکن جس طریقے سے وہ بیٹھی اپنے بھائی کے ساتھ، یہ تمام چیزیں لوگوں کو مس گائڈ کر رہی تھی، بڑا غلط امپریشن دے رہی تھی۔ عائشہ جو ہے اس نے مومنہ کی جیلسی میں بیٹھنا شروع کیا۔ خریدنی اس کو نہیں ہے کوئی اسکوٹی، کیونکہ یہ اتنے زیادہ ویلدی پرسن ہے کہ اگر خریدنا چاہیں تو اپنی گاڑی آرام سے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور عائشہ نے جب اسکوٹی پہ سفر کیا جو بھی 2-4 منٹ کا، اس کے بعد جب عائشہ اتری ہے تو اس کا فیشل ایکسپریشن سب نے دیکھ لیا تھا کہ اسکوٹی اتنی ہیوی بائک کی شکل میں تھی کہ نہ وہ اس کو بیٹھ کے چلا سکتی ہے، نہ وہ اس کو روڈ پہ چلا سکتی ہے۔ صرف اس کو کنٹرول کرنا ہی نہیں ہوتا، جو کہ کنٹرول بھی نہیں ہو رہا تھا، اس کا ویٹ کور نہیں ہو رہا تھا، تو آگے کا تو سوچنا ہی بیکار ہے۔ ویورز، یہاں پر یہ لوگ جب کھانا بناتے ہیں اور صبح ان کی اماں 12 بجے جب اٹھ جاتی ہیں اور وہ سب بچوں کے لیے کھانا بنا کے رکھتی ہیں، اور ان کی پسند کا، عائشہ کے لیے اگر ڈائٹ کا کھانا ہے تو وہ ڈائٹ کا بنا کے رکھیں گی، اور مریم کے لیے اور دوسرے لوگوں کے لیے الگ سا کھانا بنائیں گی، روٹیاں بھی بنائیں گی۔ اب ہوتا کیا ہے یہاں پر، لوگوں نے کہا کہ یار ماں سے کام کرواتے ہیں، لیکن میں حیران ہوں کہ ماں کو بھی تو پتا ہونا چاہیے کہ میں اپنی اولادوں کی کیا تربیت کر رہی ہوں، یہ میں غلط چیز سکھا رہی ہوں، یا پھر ان میں ایکسٹرا ہمت ہے، یا میں بھی پاسبل یہ بچے جب ان کو کما کے دیتے ہیں تو وہ یہ سوچتے ہوں گے کہ اب تم ہمیں کھلاؤ، کما تو ہم رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کے کمانے کی کھلانے کی ایج گزر چکی ہے، اب ان کی ایج ایسی ہے کہ وہ گھر میں آرام کریں۔ یہاں پر مومنہ جاتی ہیں بڑے مزے سے اور ڈٹائی کے ساتھ جو ہے کوکر کھولتی ہے، اس میں جو ہے پھول گوبھی اور چکن بنا ہوا ہے، تو وہ کہتی ہاں مجھے بڑا پسند ہے۔ لیکن خوشی جب ہوتی جب مومنہ کہتی کہ میں نے آج کا سالن بنا کے رکھ دیا ہے اور یہ مجھے بہت پسند ہے، میں نے اپنا فیوریٹ سالن بنایا ہے۔ یہاں پر مومنہ نے کہا آج میں ایک بڑی زبردست چیز بنا رہی ہوں۔ اچھا، اس وقت میرے مائنڈ نے کہا کہ میں بھی پاسبل مومنہ گھر کے لیے کوئی اچھی سی ریسیپی ٹرائی کر رہی ہو، جو کہ مجھے لگا کہ ان ایکسپیکٹڈ تھا، یار ایسا کیسے ہو گیا۔ لیکن واقع میں جب دیکھا تو وہ مومنہ اپنے ہی لیے تھوڑے سے اس نے چکن لی ہوئی تھی، اس میں آئی تھنک ونگس بھی تھے، اس نے وہ میرینیٹ کر کے اس کو فرائی کیا۔ اب جب تمہاری فیملی میں اتنے لوگ ہیں تو آپ کو نہیں دکھتا کہ ہمیں تھوڑا زیادہ بنانا چاہیے جو کہ سب آسانی سے کھا لیں؟ وہ تو بچے کو کھانے کیجیے تو بچے ہی نہیں کھائیں گے، بچے ہی نہیں چھوڑیں گے۔ ہاں یہ تھا کہ عائشہ اس وقت نہیں تھی، کیونکہ عائشہ کو اس طریقے کی ڈیپ فرائیڈ آئٹم بالکل منع ہے، تو عائشہ وہاں سے دور ہٹ گئی مجبوراً۔ ایک طریقہ اور بالکل غلط ہے، جو کہ اگر اور گھروں میں مجھے نہیں پتا اگر ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ 2 طریقے میں نے کوکنگ وتھ شبانہ کے ہاں اور ایک یہ آمنہ کی فیملی میں دیکھے ہیں کہ یہ کھانا بیڈ پہ بیٹھ کے کھاتے ہیں، چاہے وہ مریم کی شادی کے بعد مریم کی دعوت میں آئس کریم ہو یا پھر اور کوئی چیز ہو، یہ بہت ایزیلی بیڈ پہ بیٹھ کے کھاتے ہیں، جو کہ بالکل منع ہے، اسلام میں بھی منع ہے۔ اور اگر آپ میڈیکلی سائنٹیفکلی بھی دیکھیں تو یہ چیز سائنٹیفکلی بھی بالکل منع ہے، کیونکہ بیڈ پہ تو ہم سوتے ہیں، وہاں ہمارے ڈیڈ سیل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں کھانا کھانا بالکل صحیح نہیں ہوتا۔ بیڈ پہ ہم لیٹتے بھی ہیں، تو آپ کھانا کیسے کھا رہے ہو وہاں پر؟ اب یہ چاروں بیٹھ کے وہاں پہ وہ میرینیٹڈ چکن کو فرائی کر کے کھا رہے ہیں، اور اتنی سی چکن کو پتہ نہیں اتنے سارے لوگ کیسے کھا رہے ہیں، پتہ نہیں شاید ان کا ٹیسٹ ان کو اچھا نہیں لگا تو بچ گئی وہ چکن۔ اینی یہاں پر کوشش کرنی چاہیے تھی کہ امی بڑی ہیں، نماز پڑھتی ہیں، روزے رکھتی ہیں، نمازی پرہیزگار ہیں ماشاءاللہ، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے بچوں کو بولتے کہ تم لوگ اتنے بڑے بڑے بیل کے بیل ہو گئے ہو، بیڈ پہ کوئی کھانا نہیں کھائے گا، ہم نے اتنا پیسہ خرچ کر کے بلال کے گھر میں ڈائننگ ٹیبل رکھی ہے، وہاں پہ جا کے کھا لو، یہاں بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن اس چیز کی تکلیف کسی نے نہیں کی اور بیڈ پہ ہی بیٹھ کے کھانا کھایا۔ تو پلیز لوگوں کو یہ چیز انفلوئنس میں نہیں دیں کہ بیڈ پہ کھانا کھاتے ہیں، بھائی آمنہ فیملی کھاتی ہے تو ہم بھی کھائیں گے، ایسی بات لوگ کریں گے تو یہ بہت غلط ہو جائے گا، اور آپ کے چینل کا نام بھی غلط لوگوں میں آنے لگے گا کہ یہ انفلوئنسر اچھے نہیں ہیں۔ اس چیز کی کوشش اس وقت مریم کو، مومنہ کو، ان کی اماں کو کرنی چاہیے، بچوں کو بھی سمجھانا چاہیے، کیونکہ بچے اب خود بہت بڑے ہو چکے ہیں اور ان کو خود بھی تمیز ہونا چاہیے کہ ہمیں کہاں کھانا چاہیے۔ فرینڈ، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہٹ دا بیل آئیکن۔ I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.